डॉक्टर अमजद अली भट्टी एक नए मौजू के साथ हाजिर खिदमत। हमारा आज का मौजू विलियम शेक्सपियर के ड्रामे हैमलेट में ज़र्री अक़वाल, ज़रबुल इम्साल और दानाई की बातें। तो आइए अपने मौजू का आगाज़ करते हैं। अपने रहन सहन और लिबास वगैरह पर ख़र्च करते वक्त अपनी हैसियत को मद्देनज़र रखना चाहिए। अदाकारी गैर फितरी होना ड्रामे की बहुत बड़ी नाकामी है। ड्रामा इंसानी ज़िंदगी का सही अक्कास होता है। अदाकारी को ज़िंदगी का आईना होना चाहिए ताकि जो किरदार अदा किया जाए आँखों से यूँ नज़र आए जैसा कि हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में देखते हैं। खूबियाँ और नफ़रत अपनी हकीकी सूरत में सामईन के सामने नज़र आनी चाहिए। अगर ज़िंदगी के हक़ाइक़ शोर मचाकर भोंडे तरीके से पेश किए जाएँ तो वो अदाकारी सिर्फ़ अहमक लोग ही पसंद करेंगे, मगर फ़न के सही कदरदान उसे कतई पसंद ना करेंगे। उम्मीद के ख़त्म होने पर तकदीर पर बस नहीं चलता। इंसान अपने फ़ैसले पर जब ही कायम रह सकता है जबकि उसे अपनी पुरानी बातें याद हों। इंसान पर जब बुरे दिन आते हैं तो उसके दोस्त उसका साथ छोड़ देते हैं, और कोई गरीब जब रईस हो जाता है तो उसके तमाम दुश्मन भी उसकी दोस्ती का दम भरने लगते हैं। इंसान के बुरे अमाल ज़्यादा दिन तक नहीं छुपाए जा सकते। ये वसी और अरीज़ ज़मीन भी उसको छुपाने की कोशिश क्यों ना करे। एक आदमी कैचवे से मछली फंसाकर अपने बादशाह की खुराक के लिए लाता है और इस कीड़े को खा जाने वाली मछली को खाकर तवाना हो जाता है। आप मुझे इन लोगों की तरह नसीहत तो नहीं कर रहे हैं जो दूसरों को तो नसीहत करते हैं मगर ख़ुद उन्हीं गुनाहों से आलूदा और उन्हीं ख्वाहिशात के ग़ुलाम बने रहते हैं। आराम के वक्त मुसीबत का खटका लगा रहता है और यूं ही ज़िंदगी गुजरती रहती है। बादशाह को जब कोई सुराग लगाना होता है तो तुम्हें इकट्ठा कर लेता है और इस राज को उगलवा लेता है और फिर तुम्हें कीड़ा समझकर फेंक देता है। परवरदिगार, तूने खुदकशी करने वालों के लिए इतनी सख्त सज़ा क्यों मुकर्रर की है? मेरा ये जिस्म पानी की तरह घुल क्यों नहीं जाता? कैसी बेकार है ये ज़िंदगी। इस दुनिया के कवानीन कितने तकलीफ़ देह हैं। तुम्हारी अकल तो ऐसे ही है जैसे एक बंदर चिड़ियों से भरी हुई टोकरी लेकर मकान की छत पर चढ़ जाए और इसको खोलकर सब चिड़ियों को उड़ा दे और दोबारा उन्हें पकड़ने की कोशिश में छत से गिरकर हलाक हो जाए। जब मौत बरहक है तो फिर हम इसके लिए इतने फ़िक्रमंद क्यों हैं? जज्बात सिर्फ़ एक तरह की नुमाइश है। यही जज्बात इंसान का अमन व सुकून तबाह कर देते हैं। जज्बात की रौ में बहकर करने वाला फ़ैसला अमल के वक्त जोश को ठंडा कर देता है। इस वक्त हम सच्चाई को भूल जाते हैं। जिस इंसान को दौलत का लालच नहीं होता उसे दोस्त की भी ज़रूरत नहीं होती। जहन्नम अपनी गर्म सांस दुनिया की तरफ फेंक रहा है। खुदा से मांगने वाली दुआओं का मतलब ये होता है कि हम आइंदा इस गुनाह की तरफ पेशकदमी ना करें और अगर फिर भी गलती हो तो बख्श दिए जाएं। खुदाया, तेरी दुनिया का एक जंगली जानवर भी इससे ज़्यादा अरसा अपने महबूब के लिए आंसू बहाता होगा। ख्वाहिश और तकदीर हमेशा एक दूसरे के ख़िलाफ़ रहते हैं। दुनिया की रस्म देखते हुए तो ऐसा ही लगता है कि मोहब्बत और तकदीर गर्ज़ पर मबनी होते हैं। दुनिया के गुनाह एक न एक दिन ज़रूर आदमी की आंखों के सामने आ जाते हैं। दुनिया में सिर्फ वही लोग खुश रहते हैं जो मसाइब पर काबू पा लेते हैं। तकदीर के अचकोले उनको कभी अपनी जगह से हिला नहीं सकते। दोस्त एक बार कसवटी पर परखने के बाद ही सच्चा दोस्त बन सकता है। इस इम्तिहान के बाद उसे सच्चा दोस्त समझना चाहिए। दूसरों के राज से वाकफियत हासिल करना मगर अपना राज किसी को ना बताना। दूसरे लोगों से दोस्ती ज़रूर करना मगर ख़ुद को उनकी निगाहों में हकीर मत बना लेना। ज़िंदगी के वादे हमारे ऊपर कर्ज़ रहते हैं मगर हम इन कर्ज़ों का उतारना भूल जाते हैं। ज़िंदगी में खुशी और गम का चक्कर गर्दश करता रहता है। इन्हें खोकर इंसान बर्बाद हो जाता है। सबकी सुन लेना मगर करना वही जो तुम्हारी मर्ज़ी हो। सच्चाई पर काम रहकर हर कोशिश बर्बाद हो जाती है। सच्चाई की सबसे बड़ी खूबी ये है कि अदना ख्वाहिशात चाहे जो सूरत भी इख्तियार कर लें उसे रास्ते से हटाने की कोशिश करें लेकिन वो अपनी जगह से जुम्बश नहीं करती।
لیکن احسان فراموشی اور رضالت چاہے شادی کے پاکیزہ پردے سے پوشیدہ کیوں نہ ہوں، جلد ہی گناہ کی چادر پھیل جاتی ہے اور اپنی اصلیت کو نہیں پوشیدہ کر سکتی۔ شباب خود ایک بہت بڑی بغاوت ہے۔ ضرورت کے وقت کچھ لینا دوست کو دشمن بنا دیتا ہے۔ عورت کے دل میں محبت اور خوف ساتھ ساتھ رہتے ہیں، کبھی کوئی ایک دوسرے سے بڑھ بھی جاتا ہے۔ غریب آدمی کی خوشامد سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا، خوشامد تو محض رئیسوں کا زیور ہے، اس کے بوجھ سے انہی کی گردنیں دبی رہنے دو جن کو منصب کا لالچ ہو، اور وہی دوسروں کے قدموں پر سر جھکاتے ہیں۔ کبھی ایسا بھی دیکھا جاتا ہے کہ انسانی مزاج میں ایک بے اعتدالی سی پیدا ہو جاتی ہے اور کوئی ایک نقص نمایاں ہو کر اس کی عقل کو پراگندہ کر دیتا ہے۔ کبھی زیادہ باتیں نہ کرو اور نہ جلد بازی میں کوئی کام۔ کبھی کبھی بے چینی بھی مفید ثابت ہوتی ہے، اور اس سے ایسی کامیابی ہوتی ہے کہ جتنی ہم سنجیدگی سے کام کر کے حاصل کر سکتے ہیں۔ کبھی کسی دکھاوے کے چکر میں پڑنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ انسان کا ظاہر ہی اس کے باطن کا آئینہ دار ہوتا ہے۔ کچے پھل درخت کی شاخ کو مضبوطی سے پکڑے رہتے ہیں، لیکن پکنے پر ٹوٹ کر گر جاتے ہیں۔ اسی طرح ہمارے فیصلے پائیدار نظر آتے ہیں، لیکن عمل کے وقت ان کی پائیداری ختم ہو جاتی ہے۔ کسی سے جھگڑا ہو تو اسے ٹالنے کی کوشش کریں، اگر کسی طرح بھی ٹال نہ سکے تو شیر کی طرح اپنے دشمن پر ٹوٹ پڑے۔ کوئی بھی نیک کردار عورت تنہائی میں اپنے محبوب سے ملنے کے بعد بدنامی کا نشانہ بن جاتی ہے۔ کیڑے دنیا پر حکومت کرتے ہیں اور ہم کیڑوں کو جانور کھلا کر موٹا کرتے ہیں، لیکن جس وقت یہ اپنا کام ختم کر چکتے ہیں تو ایک فقیر سے بدتر ہو جاتے ہیں۔ یہی ان کا نتیجہ ہے کہ خود وہ کیڑوں کی خوراک بن جاتے ہیں۔ لعنت ہے اس باغ پر جہاں گناہ کا بیج بویا جاتا ہے۔ ماں، جتنا میں رنجیدہ ہوں اس کی پوری گواہی میرا یہ سیاہ لباس، یہ آنسو اور یہ اداس چہرہ بھی نہیں دے سکتا۔ مصائب خوشی میں اور خوشی تکلیف میں بدلتی رہتی ہے، دنیا کی ہر چیز اسی طرح بدلتی رہتی ہے، اور حالات کی تبدیلی کے ساتھ محبت کا بدل جانا غیر فطری نہیں ہے۔ انسان کے حالات کو دیکھتے ہوئے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ تقدیر محبت کو بدلتی ہے یا محبت تقدیر کو۔ میری روح جتنا اونچی ہونا چاہتی ہے اتنا ہی پستی میں گرتی جا رہی ہے۔ ہر شخص میں ایک نہ ایک پیدائشی نقص ضرور ہوتا ہے، اور اس کے لیے وہ قصوروار نہیں ٹھہرایا جا سکتا۔ ہر کس و ناکس کو اپنا سچا دوست سمجھ لینا عقل مندی نہیں۔ ہم نہیں جانتے کہ موت کے بعد ہماری حالت کیا ہوگی، اور یہی خوف ہمیں زندگی کا لگاؤ ترک کرنے سے روکتا ہے۔ ہمارا یہ خوف ہمیں بزدل بنا دیتا ہے، اس سے ہم اپنی قوت کھو بیٹھتے ہیں، شک اور وہم کا زہر اس میں گھل جاتا ہے، اور ہم عملاً موت کی طرف قدم نہیں اٹھا سکتے۔ ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کے غم کو سینے سے لگائے رکھیں اور ہماری ساری سلطنت ان کے غم میں آنسو بہاتی رہے، لیکن ہم نے عقل مندی سے کام لیا ہے۔ اس مصیبت میں بھی ہم ان کی یاد کے ساتھ ساتھ اپنے کو بھی یاد رکھے ہوئے ہیں۔ ہونٹوں پر تبسم لیے ہوئے انسان اپنے دل میں گناہ کی چوری چھپائے رکھتا ہے اور اسے دوسروں کے کلیجے میں اتار سکتا ہے۔ یہ بدنامی توپ کی آواز کی طرح پر لگا کر اٹھتے ہوئے اپنا زہر فضا میں پھیلا دیتی ہے۔ یہ دنیا تباہیوں اور بربادیوں کا مرکز ہے۔ یہ تھا کچھ دانائی کی باتیں ضرب الامثال اور اقوال زریں ڈرامہ ہیملیٹ میں سے۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ سلسلہ پسند آیا ہوگا۔